अस्सलाम वालेकुम। माहौलियात और हम और मौसमियाती तब्दीली के प्लेटफॉर्म से एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। देखें, क्लाइमेट चेंज एक ऐसा खतरनाक फेनोमेना या सिस्टम है पूरी दुनिया में। ये हो गया है कि जो इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस हैं, जो आर्मामेंट्स बनाते हैं, जो डेवलप्ड इकोनॉमी है, वो सारे के सारे पोल्यूशन करते हैं। और हम ऐसी जोग्राफियल पोजीशन में हैं कि वो हमारे यहाँ आ जाता है। हम तो बिल्कुल 1% से भी कम कंट्रीब्यूट करते हैं पोल्यूशन में। लेकिन मुसीबत ये हमें भुगतनी पड़ेगी साला साल। तो इसके लिए फंड एलोकेशन, प्रोजेक्ट्स बनाना, प्रोजेक्ट डिज़ाइन करना, इस पे बिल्कुल काम नहीं हो रहा। और उसकी वजह ये है कि इन्वेस्टमेंट पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ जुड़ी हुई है। और हमारे यहाँ ये बाहर जो तासुर है वो ये है कि पाकिस्तान इज़ नॉट ए सेफ कंट्री टू इन्वेस्ट। और हम बिलियंस ऑफ डॉलर्स बाहर से ले सकते हैं क्लाइमेट चेंज के प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए, लेकिन जो ट्रस्ट का, जो भरोसे का फुकदान है, वो इतना ज़्यादा है और हमारी मईशत इतनी ख़राब हुई हुई है। अभी मुझे बड़ा शौक लगा इस बात का, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दह भी मेरे लिए था ये कि 2022 से लेकर 2024 तक एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में मैं पाकिस्तान में रहा, लाहौर में रहा। और इन 3 साल के दौरान 2025 में मैं वापस आया अमेरिका। तो इन 22, 23, 24, 25 इसके दौरान मैंने ये देखा कि जो अच्छे खासे खाते पीते लोग थे, मिडिल ग्रुप में थे, वो भी गुर्बत की सतह से नीचे चले गए। और जिनकी तनख्वाह 30,000 रुपये है, वो तो हर वक्त इधर से उधार लेकर, उधर से उधार लेकर, बच्चे की फीस नहीं है, बीमारी हो गई। 30-35 हज़ार रुपये में आदमी क्या कर सकता है मिनिमम। जब हम अभी मैं देख रहा था कि जो असेंबली में शायद 9 करोड़ रुपए या कितने 90 लाख रुपए लोगों की तनख्वाह है। अगर वो 90 लाख रुपीज़ है, मेरे भाई, अगर हम मिनिमम वेज, जो मिनिमम पे है, वो अगर हम कर देते हैं 60 to 70 रुपीज़, तो फिर वो अपने टेबल पे खाना भी रख सकता है, बच्चों को स्कूल भी भेज सकता है। अब एक कमरे के घर में 3 बच्चों के साथ रहना, रक्षा, अगर स्कूल जाना है और रक्षा का किराया ही जो है ना वो 4-5 हज़ार रुपये हो जाता है लोगों का। तो और कॉलेज में भेजना तो इंतहाई मुश्किल हो गया लोगों को। और प्राइवेट कॉलेज का इतना वो हो गया कि गवर्नमेंट के कॉलेजेस, स्कूल्स में तो ख़ास तौर से जो एजुकेशन है वहाँ पर जो एजुकेशन का मेयार है वो काफ़ी डाउन हो गया। हालांकि बुक्स फ्री होती हैं, लेकिन टीचर्स की ट्रेनिंग, टीचर्स की तनख्वाह, ये सारी चीज़ों पे हमें गौर करना चाहिए। एजुकेशन का बजट हमें बहुत ज़्यादा करना चाहिए। तो और जब तक कि हम अपने, और बच्चे कितने हमारे स्कूल से बाहर हैं जो अफोर्ड नहीं कर सकते, स्कूल नहीं जाते, ये नंबर्स सारे अवेलेबल हैं, आप लोग देखते भी होंगे, पढ़ते भी होंगे। लेकिन हमें मिलजुल कर कुछ करना चाहिए। प्राइवेट और ऐसे अस्पताल, ऐसे, सॉरी, नॉट हॉस्पिटल, हॉस्पिटल की तो बात ही छोड़ देना आप, जो मुश्किल है लोगों को हॉस्पिटल जाने में। ऐसे स्कूल जो कि गवर्नमेंट की एड पे डिपेंडेंट ना हो, हमारे बिजनेसमैन को अच्छे स्कूल बनाने चाहिए। गरीब बच्चों को जो अफोर्ड नहीं कर सकते उनको हमें पढ़ाना चाहिए। हाँ, एक और बात मैं आपसे शेयर करूं
جتنے گاربیج ڈمپس پہ میں گیا، انتہائی بدقسمتی ہے کہ وہاں پہ 7 سال سے لے کر 12 سال 13 سال کے بچے جو ہیں گاربیج میں سے چیزیں نکال رہے تھے، اور ان سے جب پوچھا گیا، میں نے ڈائریکٹلی ان بچوں سے ذرا بات کی، اور بچے اور بچیاں، کہ بیٹا آپ یہ گاربیج اٹھانے کے بجائے اسکول جاؤ گے، جانا پسند کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں اسکول بھیجیں تو ہم یہاں پر آ کر یہاں پہ ہمیں سانس نہیں آتا، یہاں پہ ہمیں بیماریاں لگتی ہیں، تو ہم یہ کام کیوں کریں گے؟ تو بہت ساری تکالیف ہیں، لیکن ان کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا چاہیں تو۔ لیکن آج کل کچھ ایسا امپریشن ہو گیا پچھلے 3-4 سال سے کہ ہم آگے کی طرف نہیں جا رہے ہیں، ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، اور اللہ سے ہم لوگ دور بیٹھے ہوئے تو صرف دعا کر سکتے ہیں، تو دعا بھی کریے اور دوا بھی کریے، مل جل کر ہم ان تکالیف کا فائدہ اٹھائیں۔ اور میرا اپنا پرسنل اوپینین ہے کہ ہمیں جو سرکولر ڈیٹ ہے، جو بہت ہی امیر لوگوں کے گروپ اس میں شامل ہے، جو بجلی کا ہمیں بجلی نہیں ملتی، لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، لیکن یہ جو ایک اس کا اصول ہے کہ جو آئی پی پیز ہیں ہمارے بہت سارے، کہ یا بجلی لو یا پے کرو، اگر نہیں بھی لیتے تو آپ پے کرو۔ تو یہ اب نیگوشیٹ کرنا چاہیے، ان لوگوں نے بڑے پیسے کما لیے ہیں، اب اس کو نیگوشیٹ کر کے، کچھ لوگوں نے کیا ہے، کچھ لوگوں نے کلوز کیا ہے، کچھ لوگوں نے نیگوشیٹ کیا ہے، تو اس پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ سرکولر ڈیٹ بڑھاتے جانا، اور ابھی میرے ذہن سے نکل گیا، میں نیکسٹ اپنا جو گفتگو کروں گا اس میں شیئر کروں گا آپ سے کہ کتنے ٹریلین روپے ہم نے 2023-24 میں آئی پی پیز کو دیے ہیں۔ تو اسی دعا کے ساتھ کہ ہم اپنے بچوں کو بہتر مستقبل دے سکیں گے اور بہتر ان کو کھانا دے سکیں گے۔ یہ پولوشن سے، اسموگ سے، اس سے ہمارا کھانا بھی تباہ ہو رہا ہے، اور جو دوسری تباہیاں ابھی ہوئی ہیں 2025 میں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے محفوظ رکھے۔ اور اسی کے ساتھ میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اور وہ جو 14 افراد جو اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے ہیں ہائی وے پر، ان کے لیے دعا کریے، اور ہائی وے پولیس کو کوئی یہ سجیشن دے نا کہ بھئی پیکٹ سسٹم کر دیں، گاڑیوں کو روک دینے سے کمپلیٹلی بزنس کا نقصان ہوتا ہے، تو ان کو کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں چلائیں، تو ایک آگے اسکارٹ ہو، پیچھے اسکارٹ ہو، اور وہ ایک اسپیڈ ہو، اور اس سے آگے باہر کوئی جائے تو اس کو ایک جگہ کھڑا کر دیں، اس کو 10,000 فائن کریں، 20,000 فائن کریں، لیکن انفورسمنٹ کریں، اور پیکٹ سسٹم کو اڈاپٹ کریں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔